Assalamu alaikum, dear students. Today, our topic is the third topic of the short story. The name of the topic is The Shepherd's Treasure. Today, we start the remaining part of the yesterday's lecture. We have already discussed the first part of the story. Now, today, we start the second part of the story. तो जब जो किंग था, जब उसने अपनी जगह ये डिसाइड किया कि मैं जाऊंगा किसकी गुफा में, उस शेफर्ड की गुफा में। थोड़ा सा हम रिकैप्चुलेट करेंगे कल के, ताकि आगे जो हम पोर्शन स्टार्ट करने जा रहे हैं वो आपको समझ में अच्छी से आएगा। ये ईरानियन फोकटेल है, कहानी है। तो जब बादशाह ने अपनी जगह ये डिसाइड किया कि मैं उस शेफर्ड की गुफा में जाऊंगा, क्योंकि उसकी तारीफ सुनकर, उसकी हिम्मत सुनकर वो मतलब बहुत ही उसने मतलब खुश हुआ, और उसने देखा कि मैं अपनी आंखों से देखना चाहता हूँ। तो उसने कहा कि मैं और क्योंकि वो अपनी अक्लमंदी के लिए और अपनी दानाई के लिए बहुत ही मशहूर था, उसकी फेमस था। तो जब बादशाह ने उसके बारे में बहुत कुछ सुना, बहुत कुछ तारीफ सुनी, तो उसने ये डिसाइड किया कि क्यों ना मैं उससे मिलने जाऊं, लेकिन बेस बदल कर, बादशाह बनकर नहीं, एक ट्रैवलर बन, एक अजनबी बनकर उसकी गुफा में जाऊंगा। लेकिन जब बादशाह वहां पे गया, तो उसने बादशाह के साथ बहुत ही अच्छा बर्ताव किया और अच्छे से उसके साथ पेश आया, उसके साथ अच्छे से बातचीत की, उसको खिलाया पिलाया। तो उसको, जो बादशाह था, वो उसकी उस मेहमान नवाजी से बहुत मुतासिर हुआ, और उसकी बात करने के तरीके से, जो उसकी बात करने का ढंग था, वो बहुत ही अच्छा था। तो लेकिन ये जो शेफर्ड था, वो बहुत ही अक्लमंद था। उसको लग रहा, उसने पहले ही जब उसने उसको देखा, उसने अपनी जगह सोचा कि ये कोई आम आदमी नहीं है, कि वो जानता था ये बादशाह ही हो सकता है, कि जो मेरी इस गरीब खाने में जिसने तशरीफ लाया। तो जिसका नेक्स्ट जो पोर्शन हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, उसका थीम है। तो ये जो किंग था, क्योंकि ये शेफर्ड ये बहुत ही वाइज था, तो किंग ने उसकी उससे बहुत मुतासिर हुआ। तो उसने अपनी जगह ये सोचा, क्यों ना मैं उसके एक छोटे से इस मतलब डिस्ट्रिक्ट का गवर्नर बनाऊं। तो उसने इसको मतलब उसने इसको एक सूबे का गवर्नर बनाया। तो जो बाकी गवर्नर्स थे, बाकी तो उनको वो बहुत जेलस फील उन्होंने किया, बहुत हसद करने लगे वो, एंड उसको ये बेईमान कहने लगे, किसको, शेफर्ड को। तो अब हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट पोर्शन। पहले हम रीडिंग करेंगे इसकी। Though still tired, the king decided to depart the next morning. Next morning, he said, "Many thanks for your kindness to a poor traveler. I have a long way to go. Permit me to leave." तो जब वो रात भर उस शेफर्ड की गुफा में उसने आराम किया, लेकिन वो अभी भी थका हुआ था, क्योंकि वो बहुत दूर से आया था। तो दूसरी सुबह जो बादशाह था, जो किंग था, उसने अब मतलब उसने जाने का इरादा किया। अगली सुबह, नेक्स्ट मॉर्निंग, उसने जाने का इरादा किया। तो जो ये किंग था, जो राजा था, उसने इस चरवाहे को कहा कि कहा, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इस गरीब ट्रैवलर के साथ बहुत ही रहमदिली दिखाई, बहुत ही अच्छा बर्ताव दिखाया। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। आई हैव अ लॉन्ग वे टू गो। अब मुझे बहुत दूर जाना है, इसलिए मुझे इजाज़त मतलब दीजिए, मुझे जाने की इजाज़त दीजिए। Looking straight into the eyes of his guest, the shepherd replied, "Thank you, Your Majesty, for paying me the compliment of a visit." तो ये जो शेफर्ड था, ये उसने उस मेहमान की आंखों में झांकते हुए
اس کو دیکھا اور اس مہمان کون تھا؟ وہ جو کنگ تھا، وہ جو راجا تھا. تو شیفرڈ نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کو دیکھتا رہا اور اس نے اس کا کہا شکریہ بادشاہ سلامت فار پیئنگ می، کہ آپ کے آنے سے ایک غریب جو کھانا ہے، یہ جو یہاں پہ میرا گھر ہے، آپ نے مجھے اعزاز بخشا، آپ نے مجھے مطلب اس لائق سمجھا کہ آپ میرے یہاں پہ رک گئے رات کے لیے. تو میں اس کا بہت شکر گزار. The king was astonished as well as pleased. He is indeed very wise. He though he thought himself, I need people like him to work for me. And the king appointed this humble shepherd the governor of a small district. یہ جو بادشاہ تھا وہ بہت ہی اسٹونشڈ ہیئر مینس حیران، بہت ہی حیران بھی ہوا اور خوش بھی ہوا کہ اس نے کہا سچ مچ یہ بہت ہی عقل مند چرواہا ہے. تو اس نے اپنے ساتھ سوچا مجھے ایسے ہی لوگوں کی ضرورت ہے، مجھے ایسے ہی لوگوں کی ضرورت ہے. تو اس نے at the end the king appointed this humble shepherd the governor of a small district. تو اس نے اس چھوٹے اس humble shepherd کا، humble means بہت ہی نرم دل، بہت ہی حلیم چرواہے کو ایک چھوٹی ضلع کا گورنر تعینات کیا، ایک چھوٹی ڈسٹرکٹ کا گورنر تعینات کیا. Although he rose to power and dignity, the shepherd remained as humble as ever. Uh, People loved and honored him for his wisdom, sympathy, and goodness. He was kind and just to one and all. His fame as a fair and wise governor soon spread throughout the country. تو حالانکہ اس کو جو پاور ملا، کس کو؟ اس شفرد کو طاقت ملی یا عزت ملا، تو اپنی اس برتاؤ کی وجہ سے، اپنی اس نرم دل کی وجہ سے، اپنی اس ہمبل کی وجہ سے جو وہ تھا، تو اس کی لوگ اس کو عزت کرنے لگے، لوگ اس کو محبت کی نظروں سے دیکھنے لگے، اپنی اس دانائی کے لیے، اپنی اس ہمدردی کے لیے اور اپنی اس اچھائی کے لیے. لوگوں کو یہ بہت ہی اچھا لگا، اس کی ہمدردی، اس کی گڈنس، اس کی عقل مندی، اس کی دانائی. ہی واز کائنڈ اینڈ جسٹ، وہ بہت ہی رحم دل تھا سبوں کے ساتھ، سب اس کے سامنے ایک جیسے تھے اور سبوں کے ساتھ وہ اچھا برتاؤ کرتا تھا. تو وہ اور فیئر اینڈ وائز گورنر سون سپرڈ، تو اس کی جو دانائی تھی، اس کی جو ایمانداری تھی، وہ پورے ملک میں پھیل گئی. اس کی مطلب تعریف کرنے لگے سارے ملک میں، اس کی جو وہ بہت ہی فیمس ہو گیا اس وجہ سے، اپنی ایمانداری کی وجہ سے. Now the governors of the other previous grew terribly jealous of him and began to talk to the king against him. They said he is very dishonest and keeps for himself part of the money that he collects as tax from the people. یہ جو دوسری صوبوں کے، جو دوسرے ضلعوں کے جو وہ گورنر تھے، وہ اب اس سے مطلب جلس کرنے لگے، حسد کرنے لگے. تو اس کے خلاف وہ بادشاہ کو مطلب کان بھرنے لگے کہ وہ ویسا ہے، وہ یہ ویسا، کیونکہ جو باقی جو گورنر تھے ان کو اس کی جو وہ فیمس ہوا تھا، تو وہ اس کی اچھائی اس کو راس نہیں آئی. وہ مطلب کیونکہ سب اس کی تعریف کرتے تھے، اس وجہ سے وہ مطلب وہ حسد کرنے لگے، جیلس انہوں نے فیل کیا، تو وہ بادشاہ کو اس کے خلاف کان بھرنے لگے. They said he is very dishonest. وہ اس بادشاہ کو اس کے متعلق یہ بتانے کہ وہ بے ایمان ہیں اور وہ ڈس آنیسٹ ہیں، اور وہ لوگوں سے مطلب پیسے جمع کر کے اپنے پاس وہ مطلب کچھ اس میں حصہ رکھ لیتا ہے. لوگوں کے پاس وہ پیسے مانگتا ہے، پیسے جمع کر کے جو ٹیکس ہے وہ خود اپنے پاس رکھ لیتا ہے. Why did he always carry with him? They added an iron chest. Perhaps he carried in its treasure that he had secretly collected. After all, they said mockingly, he was an ordinary shepherd and could behave no better. تو اس نے کہا ہاں، تو پھر وہ ہمیشہ اپنے ساتھ کیوں رکھتا ہے ایک لوہے کا وہ چیسٹ، آئرن چیسٹ کیوں رکھتا ہے وہ اپنے ساتھ؟ شاید وہ اسی میں رکھتا ہے، وہ خزانہ جو پیسے وہ جمع کرتا ہے، شاید وہ خزانہ وہ اسی میں رکھتا ہے خفیہ طور پر.
मतलब सब से छुपा कर वो उसी में पैसे जमा करता है। ऑफ्टर दिस सेड मॉकिंगली, और वो मजाक उड़ाते हुए उसके खिलाफ गवर्नर किंग को ये कहने लगे मजाक के तो पे, मतलब मजाक करते हुए तनज करके कि वो तो एक चरवाही है, आखिर वो एक चरवाही है, आखिर वो एक ऑर्डिनरी शेफर्ड है, तो उससे बेहतर बर्ताव या उससे बेहतर बर्ताव की उम्मीद हम नहीं करनी रखनी चाहिए, ना वो रखी जा सकती है, क्योंकि वो आम आदमी है, मतलब उसको लालच हो सकती है, वो आम आदमी है। और कान और अच्छे से वो मतलब वो कान भरने लगे बादशाह, उस शेफर्ड के खिलाफ बादशाह को अच्छे से कान भरने लगे, क्योंकि उनको उसकी अच्छाई, उसकी जो वो फेमस हुआ पूरे कंट्री में, वो उनको बर्दाश्त नहीं होता था। सो थैंक्स।